25 नवंबर साल 1844 जर्मनी के टाउन लेडनबर्ग में एक बच्चा पैदा होता है जिसका नाम कर्ल बेंज रखा जाता है। इस बच्चे के फादर मिस्टर जॉन जॉर्ज बेंज और मदर जोसेफाइन वेलेंट थी और ये निहायत ही गरीब लोग थे। इस फैमिली की फाइनेंशियल कंडीशन इतनी खराब थी कि बड़ी मुश्किल से 2 वक्त का खाना अफोर्ड कर पाते थे, लेकिन इनके लिए जो अगला सफर था वो और भी मुश्किल हो गया। दोस्तों, हुआ कुछ यूं कि अभी कर्ल बेंज सिर्फ 2 साल के ही थे कि मिस्टर जॉन जॉर्ज बेंज यानी कर्ल बेंज के फादर की डेथ हो गई और इस तरह ये फैमिली मजीद फाइनेंशियल मसाइल का शिकार हो गई। लेकिन इसके बावजूद इस बच्चे ने ना सिर्फ तालीम हासिल की बल्कि गाड़ियों का एक ऐसा ब्रांड भी बना डाला जिसे आज भी दुनिया भर में पसंद किया जाता है और इसका सालाना रेवेन्यू $158 बिलियन यानी 47,000 अरब पाकिस्तानी या 13,000 अरब इंडियन रुपीस बनता है। और ये ब्रांड कोई और नहीं बल्कि मर्सिडीज बेंज है। सुनो टीवी की वीडियोस में एक बार फिर से खुशामदीद। दोस्तों, जॉन बेंज की मौत के बाद कर्ल बेंज की मदर ने उसे बहुत ही मुश्किलात से पाला और इसे करीबी स्कूल में तालीम हासिल करने के लिए भेजने लगी। कर्ल बेंज की मदर ने फैक्ट्रियों में काम किया, घर में रात में देर तक जागती और मेहनत मजदूरी करती, लेकिन उसने कर्ल बेंज की तालीम पर कोई कंप्रोमाइज नहीं किया। आखिरकार कर्ल बेंज ने हाई स्कूल से तालीम मुकम्मल की और फिर उसे यूनिवर्सिटी ऑफ कर्ल्सरोहे में मैकेनिकल इंजीनियरिंग की डिग्री हासिल करने के लिए भेज दिया गया। कर्ल बेंज इस वक्त सिर्फ 15 साल के थे और ये मैकेनिकल फील्ड उसने अपनी मर्जी से चुनी क्योंकि कर्ल बेंज के फादर भी मैकेनिकल के शोबे से वाबस्ता थे। तो कर्ल बेंज ने इसी में अपना लोहा मनवाने की ठान ली। कर्ल बेंज की लाइफ बदलने में उसके एक टीचर का भी बहुत अहम रोल था जिसका नाम रेडेनबाकर था। रेडेनबाकर बहुत ही काबिल इंसान थे। उनका ख्याल था कि ये जो बड़े बड़े स्टीम इंजन रेलवे और बहरी जहाजों के लिए इस्तेमाल होते हैं उनका अगर साइज छोटा कर दिया जाए और इसे मास लेवल पर बनाया जाए तो हम बेशुमार ऐसे व्हीकल्स बना सकते हैं जो बगैर पटरी के या समंदर के बगैर कहीं भी ले जा सकते हैं और इस तरह हम पूरी दुनिया को ट्रांसफॉर्म करने में अहम किरदार अदा कर सकते हैं। कर्ल बेंज भी रेडेनबाकर से बहुत मुतासिर हुए और इन्होंने स्टीम इंजन पर चलने वाली गाड़ी बनाने के लिए मेहनत करना शुरू कर दी। लेकिन जब तक कर्ल बेंज इसे बनाते तब तक ऐसी गाड़ियां पहले से बनना शुरू हो चुकी थी। अब कर्ल बेंज ने कुछ अनोखा करने का फैसला किया। कर्ल बेंज ने यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएट होने के बाद एक कंस्ट्रक्शन इंजीनियरिंग कंपनी में जॉब करना शुरू कर दी और साथ साथ वो अपने इस ख्वाब को पूरा करने के लिए बिजनेस पार्टनर ढूंढने लगा जो इसके साथ इन्वेस्ट करे और वो एक नई जदीद गाड़ी बनाए। फिर एक दिन एक शख्स कर्ल बेंज को मिला जिसने इसके इस प्लान को अप्रिशिएट किया और इसके साथ इन्वेस्टमेंट करने की रजामंदी भी जाहिर की। उसने कर्ल बेंज के साथ मिलकर एक गैराज बनाया जहां वो इस प्रोजेक्ट पर काम करने वाले थे। लेकिन हुआ ये कि वो पार्टनर फ्रॉड निकला और गैराज से सारा सामान लेकर फरार हो गया। कर्ल बेंज इसके बाद काफी मायूस हो गया। कुछ टाइम तो उसको समझ ही नहीं आई कि आखिर वो अब करे तो क्या करे। लेकिन चंद माह बाद उसकी मुलाकात एक लड़की से हुई जो एक अमीर खानदान से ताल्लुक रखती थी। उसका नाम था बर्था रिंगर। कर्ल बेंज और बर्था रिंगर में काफी अच्छी अंडरस्टैंडिंग हो गई। बर्था ने कर्ल बेंज के साथ मिलकर कंपनी बनाने का फैसला किया और उसने कर्ल बेंज के लिए नए टूल और जरूरी सामान खरीदा, साथ साथ कंपनी को फाइनेंशियली सपोर्ट भी किया। अब कर्ल बेंज दिन रात मेहनत करके अपने प्रोजेक्ट पर काम करता था और बर्था रिंगर उसे फाइनेंशियली भी सपोर्ट करती और साथ साथ उसकी हौसला अफजाई भी करती। आखिरकार 10 साल की मेहनत के बाद 31 दिसंबर साल 1979 वो दिन था कि कर्ल बेंज ने गैसोलीन से चलने वाला टू-स्ट्रोक इंजन बना लिया। इससे पहले इन 10 सालों में कर्ल बेंज और भी बहुत सारे इन्वेंशन करके जर्मन मार्केट में अपना अच्छा नाम बना चुके थे। दोस्तों, साल 1972 में बर्था रिंगर ने
کرل بینز سے شادی کر لی تھی۔ اب وہ بزنس پارٹنر ہونے کے ساتھ ساتھ لائف پارٹنر بھی بن چکی تھی۔ اب کرل بینز کی کمپنی دن رات ترقی کر رہی تھی۔ وہ کاربوریٹرز پر پلاگ انجن اور بہت سارے پارٹس بنانے لگے تھے۔ کرل بینز کے بنائے گئے پروڈکٹ تو بہت زیادہ سیل ہو رہے تھے، لیکن پھر جرمن مارکیٹ میں کمپٹیشن شروع ہو گیا، جس پر کرل بینز نے اپنی پروڈکٹس کی قیمتیں کم کر دی۔ اب بینز کمپنی گھاٹے میں جانے لگی تو کرل بینز نے یہ کمپنی سیل کر دی۔ اس کمپنی کو سیل کرنے کے بعد کرل بینز نے اپنے ایک دوست کے ساتھ مل کر پھر کام شروع کر دیا۔ اب انہوں نے فیصلہ کیا کہ وہ اپنے اس خواب کو پورا کرے گا اور ایک ایسی گاڑی بنائے گا جو اس سے پہلے کسی نے نہ بنائی ہو۔ دوستو، 3 سال کی محنت کے بعد سال 1885 میں کرل بینز نے پہلی بار فوسٹوک انجن کے ساتھ فولی آٹومیٹک گاڑی بنا لی اور اس کا نام دی بینز پیٹنٹ موٹر ویگن رکھا گیا، جسے پیٹنٹ موٹر کار بھی بلایا جاتا تھا۔ 4 اسٹروک انجن کے ساتھ 3 ٹائر والی یہ گاڑی 1 گھنٹے میں 15 کلومیٹر سفر طے کرتی تھی، جو کہ آٹو موبائل انڈسٹری کے لیے کسی ریولوشن سے کم نہیں تھی۔ دوستو، اب اس گاڑی کو بنانے کے بعد یہ لوگوں کو پسند تو آئی، لیکن لوگ اس کو لینے سے ڈرتے تھے۔ ان کا خیال تھا کہ اس گاڑی کا انجن کبھی بھی پھٹ سکتا ہے اور یہ ایکسیڈنٹ بھی ہو سکتی ہے، جبکہ گھوڑا گاڑی نہ تو اس کا ایکسیڈنٹ ہوتا ہے اور نہ ہی اس میں کوئی انجن پھٹ جانے کا خطرہ ہے۔ سال 1888 میں اب اس ڈر کو بھی ختم کیا۔ کرل بینز کی وائف برتا رنگر نے ایک دن جب کرل بینز صبح سو رہے تھے تو برتا نے اس گاڑی کو گھر سے نکالا، اپنے 2 بیٹوں کو ساتھ لیا اور وہ کئی گاؤں اور ٹاؤن گھومے۔ جہاں اس کا فیول ختم ہوتا تو وہ قریبی فارمیسی سے اس کا فیول لیتے اور پھر سے اپنے سفر کو کنٹینیو کرتے۔ وہ جہاں سے بھی گزرتے، جہاں بھی جاتے، لوگ ان کو حیرت سے دیکھتے ہیں، کیونکہ ان لوگوں کے لیے تو یہ ایک عجیب چیز تھی جو 3 لوگوں کو اپنے اوپر بٹھا کر چل رہی تھی۔ برتا کا یہ پلاننگ بھی کام کر گئی اور لوگوں میں اس گاڑی کو لینے کا شوق پیدا ہونے لگا اور دیکھتے ہی دیکھتے اس گاڑی کی فری بکنگ آرڈر ملنا شروع ہو گئی۔ اب سال 1890 تک بینز اینڈ کمپنی جرمنی کی دوسری بڑی انجن بنانے والی کمپنی بن چکی تھی، لیکن ان کی گاڑیاں ابھی بھی اتنی زیادہ نہیں بنائی جاتی تھی۔ کرل بینز نے 2 انویسٹرز کو پارٹنر بنایا، جن میں فریڈرک وان فشر اور جولیس گینز تھے۔ انہوں نے اس کی مارکیٹنگ بھی کی اور گاڑیوں کی ڈیزائن بھی تبدیل کیے۔ سال 1893 میں بینز وکٹوریا کے نام سے گاڑی بنائی گئی، جس میں 2 لوگ سوار ہو سکتے تھے اور 3 ہارس پاور کے ساتھ یہ گاڑی 11 مائل فی گھنٹہ کی سپیڈ سے چل سکتی تھی۔ اس کے بعد بینز ویلو کے نام سے نئی گاڑی بنائی گئی اور یہ پہلی کار تھی جس کے 1200 یونٹ بنائے گئے تھے۔ یہ دنیا کی پہلی گاڑی تھی جس کے اتنے زیادہ یونٹ بنائے گئے۔ اس کے ساتھ ہی 1890 سے سال 1900 تک بینز کمپنی دنیا کی سب سے بڑی آٹو موبائل کمپنی بن گئی تھی، لیکن بینز کمپنی کے لیے ٹرننگ پوائنٹ تب آیا جب 1901 میں بینز کمپنی نے ایک 35 ہارس پاور مرسیڈیز 35 ایچ پی کی نئی ڈیزائن کے ساتھ گاڑی بنائی اور اس کا نام مرسیڈیز بینز رکھا گیا۔ اس گاڑی کا سائز بھی بڑا بنایا گیا تھا اور یہ اس وقت کی گیم چینجرز کار ثابت ہوئی۔ دراصل اس کو ایک ریسنگ کار بنایا گیا تھا اور اسے ایک بزنس مین کی ریکویسٹ پر بنایا گیا جس کا نام ایمیل جیلیننگ تھا۔ اس گاڑی کے لیے ساری انویسٹمنٹ بھی اس بزنس مین نے کی تھی اور اس کی ایک بیٹی جس کا نام مرسیڈیز تھا۔ اس گاڑی کا نام بھی اس کے نام سے رکھا گیا، مرسیڈیز بینز۔ یہ گاڑی اس ریس میں تو کامیاب ہوئی، ساتھ ساتھ لوگوں نے اسے اتنا پسند کیا کہ اسے عام پبلک کے لیے بھی بنایا جانے لگا اور دنیا بھر سے اس گاڑی کے بائر اسے خریدنے لگے۔ اس کے بعد بینز موٹر نے اس کمپنی کا نام ہی مرسیڈیز بینز رکھ دیا اور پھر سب گاڑیاں مرسیڈیز بینز کے نام سے آنے لگے۔ امید ہے یہ ویڈیو بھی آپ لوگ
بھرپور لائک اور شیئر کریں گے۔ آپ لوگوں کے پیار بھرے کامنٹس کا بے حد شکریہ۔ ملتے ہیں اگلی شاندار ویڈیو میں۔